बहुत शुक्रिया। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदा का शुक्र करते आज रात उसने हम सबको जगह जगह से, दूर से, नजदीक से अपने घर में जमा किया ताकि उसके लोग उसके घर में आए, उसके हजूर में अपनी सबाशी दुआएं मुनाजातें रखें और खुदा से बरकत पाए। तो मैं खुदा का अपना सा खादम और पूरी टीम आपको खुदा के घर में खुश आमदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आज आप बहुत सारी बरकतें खुदा से पाकर जाएंगे। हालेलुया। परस्तश के वसीला से बरकत पाई है। अब वक्त हुआ है कि खुदा के कलाम पे शिनवा, और जो कलाम को सुनेगा यकीनन भलाई पाएगा। बहुत शुक्रिया। और खास कर बहन भाइयों का भी जो फेसबुक और यूट्यूब पर हर रोज हमारे प्रोग्राम को देखते हैं, उनकी भी सलामती हो और खुदा उनको भी बड़ी बरकत दे। बहुत शुक्रिया। आइए खुदा के पाक कलाम में से देखते हैं। मुकद्दस मत्ती रसूल की इंजील उसका 24वां बाब और उसकी 36वीं आयत। लेकिन उस दिन और घड़ी की बाबत कोई नहीं जानता, ना आसमान के फरिश्ते, ना बेटा, मगर बाप। खुदा उनके जिंदगी बख्श पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। आमीन। आइए हम दुआ मांगे। ऐ बाप रे खुदाबंदो की खुदा, बेशक तेरा कलाम रूह की हदायत से लिखा गया है और रूह ही की हदायत से समझा जाता है। पाक रूह तो हमारी रहनुमाई का एक एक को छू, एक एक ज़हन और दिलो दिमाग को खोल दे। कलाम मुकद्दस सच्चाई बयान की जाए, तेरे लोगों के दिलों में असर करे और दुनिया को बता सके कि जो कलाम हमारे पास है दुनिया की किसी कौम के पास नहीं। हाजिर जमायत के साथ हो तू मेरा जोर पर, जो रास्ते में सलामती से लेकर आ। ये सब कुछ मांगकर पाया तेरे कदूस नाम। आमीन। एक रोज का जिक्र है कि खुदा यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ कोई जैतून के पहाड़ पर बैठे हुए थे। शागिर्दों ने सवाल किया कि तेरे आने की निशानियां क्या हैं और किस दिन तो इस दुनिया में आएगा, वो दिन कौन सा है। खुदा ने निशानियां बताई, वो बहुत दफा बताएंगे, इसकी डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। खुदा ने उनसे कहा कि जब उन्होंने पूछा कि वो कौन सा दिन होगा, वो कौन सी घड़ी होगी। घड़ी का क्या मतलब है? वक्त। कि खुदावंद वो कौन सा दिन और वो कौन क्या वक्त होगा जब इस दुनिया की अदालत करने के लिए इस दुनिया में दोबारा आएगा। तो खुदावंद ने क्या जवाब दिया? उस वक्त, उस घड़ी को कोई नहीं जानता, ना फरिश्ते, ना बेटा, स्वाय बाप के। बहुत सारे सवाल उठते हैं इस कलाम पर, खास तौर पर जो मसीहत के अगेंस्ट हैं। कई के बीच में से गलतियां निकालते हैं। डॉक्टर जाकिर नायक का मैंने प्रोग्राम देखा तो उसने कहा वो हस्ती या वो शख्स जो ये नहीं जानता कि मैंने किस दिन किस वक्त इस दुनिया में जाना है, वो दुनिया की अदालत क्या करेगा, मैं इस मसले को नहीं मानता। ये क्रिश्चियनों का कीदा, मेरा कीदा नहीं। कोई क़यामत नहीं है, मसीह कोई मुर्दों में से जी उठा। बहुत सारे खादमों ने भी कई दफा मुझसे सवाल किया कि आप सीनियर पास्टर हैं, इसका कोई जवाब ढूंढ दे। अगर कोई ना कोई तो हल होना चाहिए कि आपको दिन का पता हो, वक्त का पता हो कि यीशु की आमद कब है, ताकि दुनिया की कौमों को सवाल कर उनको बता सके। तो बहुत ही पुरफजल और हिकमत से भरा हुआ कलाम है। आज हम कलाम मुकद्दस में से जिस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे वो है खुदामद का दिन, द डे ऑफ लॉर्ड जीसस। खुदामद के दिन के बारे में 3 चीजें कलाम मुकद्दस में से देखेंगे। पहली चीज, खुदावंद के दिन से क्या मुराद है, कौन सा दिन है, क्या वो वक्त है। और उसके बाद दूसरी चीज, हम बाइबल मुकद्दस में से दलीलों के साथ साबित करेंगे कि वाकई ही ये दिन है और ये वक्त है जो बाइबल मुकद्दस हमें बताती है। क्योंकि शागिर्दों को यीशु ने साफ कह दिया कि मुझे नहीं पता। अब ये तो हो ही नहीं सकता कि खुदावंद जो जमीन और समान का कुल इख्तियार और मालिक उसे ना पता हो। अगर कोई राज है तो छुपा के रखा हुआ। उसके बाद तीसरी चीज कलाम मुकद्दस में से शेयर करेंगे कि क्यों खुदावंद यीशु मसीह ने राज में रखा इस दिन और इस घड़ी को। क्यों?
क्यों शागिर्दों से भी छुपाया? क्यों कहा कि सवाए बाप को पता है, ना फरिश्तों को, ना मुझे पता नहीं है? आखिर इसकी वजह क्या है? ये ढूंढेंगे कलाम मुक़द्दस का जवाब। तो सबसे पहले हम देखेंगे, पहली चीज पर गौर करेंगे कि खुदावंद का दिन कौन सा है। खुदावंद के दिन के बारे में पुराना एहतनामा ले लो, नया एहतनामा ले लो, खुदावंद के दिन का बहुत जिक्र आया है। मिसाल के तौर पर सफनिया पहला बाब और उसकी 14वीं आयत, सफनिया पहला बाब और उसकी 14वीं आयत में लिखा है कि खुदावंद का रोजे अजीम चला आ रहा है। रोज का क्या मतलब होता है? दिन। रोज फारसी में कहते हैं, उर्दू में दिन उसका तर्जुमा। खुदावंद का रोजे अजीम चला आ रहा है। कौन कह रहा है? सफनिया नबी। फिर हम देखते हैं यूएल नबी तलावत की गई, वो भी ये फरमा रहा है कि खुदावंद का रोज बहुत जल्द जो है, बड़े अजीम जो है वो दिन बहुत जल्द आ रहा है। फिर हम आखिरी किताब में आ जाए, मकाशवा में, मकाशवा पहला बाब और उसकी 14वीं आयत में, 14वीं आयत में सॉरी, खुदावंद का बंदा फरमाता है कि खुदावंद के दिन मैं रूह में आ गया। यही वो जजीरे में कैद था, जब अपनी जिंदगी बसर कर रहा था, तो उसे पता था मैंने खुदा में सो जाना, यहाँ पर ना खाने को ना पीने को, तो इससे पहले अपने आप को रूह कुद्दस के हाथों में दे दिया। और फिर रूह कुद्दस ने आने वाले वक्तों के बारे में मकाशवा कलाम उसे वो राज की बातें जो खुदावंद ने छुपा कर रखी थी अपने उस बंदे पर जाहिर की। हालेलुया। तो इसका मतलब है कि कोई ना कोई दिन तो ऐसा है कि जिसे खुदावंद का दिन कहा गया है। अब ये रूह की हिदायत से खातमों का काम है कि इस दिन को ढूंढे बाइबल मुकद्दस में से। और मैं हमेशा कहता हूं कि दुनिया की वाहिद इल्हामी किताब है कि जो आपके हर सवाल का जवाब देगी। जोरदार नारा हालेलुया। हालेलुया। मैं इंसानी अक्ल से कुछ नहीं आपको बता सकता। मैं बाइबल मुकद्दस में से एक एक दलील, एक एक हवाला दूंगा आपको और साबित करके दूंगा कि दिन कौन सा होगा और उसके बाद वक्त क्या होगा, घड़ी कौन सी होगी। आज आप लोगों को बताएं, पास्टरों को से कहें, उनसे बात करें, अगर वो मानते तो ठीक है, नहीं तो बोलो आप हमें इसका जवाब दो। अगर जवाब तो गैर कौम ने पूछ लिया है कि जिस हस्ती को यही नहीं पता कि मैंने इस दुनिया में किस दिन जाना है, क्या वक्त होगा, तो वो इंसाफ करने कैसे आ सकता है? अगर अल्लाह को पता है, खुदा को पता है, वो उसको मस्जिद को भेज दे, दूर उसको ही भेजेगा। आप समझते मेरी बात? तो याद रखें, बाइबल मुकद्दस में जो तहकीक मैंने की, मेहनत की, खुदा के रूह से मैंने आगाही पाई, तो दिन होगा इतवार, वक्त होगा दोपहर 3 बजे। गौर से सुने, गौर से सुने मेरी बात। खुदावंद का पाक कलाम ने मेरी रहनुमाई की कि दिन होगा इतवार का और दोपहर 3 बजे का वक्त होगा जब खुदावंद यीशु मसीह की लाखों कदूसियों के साथ इस दुनिया में आमद होगी। जोरदार नारा हालेलुया। अब दूसरी चीज के बारे में कि मैं किस तरह दावे से कह सकता हूं कि वो दिन इतवार का होगा, और फिर मैं किस तरह दावे से कह सकता हूं कि वो दोपहर के 3 बजे होगा। तो आप सब जानते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह अपनी कुदरत से तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। क्यों जी उठा? ताकि बरीनो इंसान की निजात के प्रोग्राम को मुकम्मल करे। हालेलुया। और वो दिन कौन सा था? जोर से बताएं। इतवार। खुदावंद यीशु मसीह किस दिन मुर्दों में से जी उठे? खुदावंद का दिन कौन सा है? खुदावंद से क्या बना था? खुदावंद यीशु। खुदावंद यीशु का रोज आ रहा है इस दुनिया में, और काहिन भी और पूरे सहीफों में, कलाम में लिखा है कि उसका रोजे अजीम चला आ रहा है। दुनिया को बताना चाहिए कि कब आ रहा है, इतवार का रोज। उसके बाद हम देखते हैं जब वो जिंदा हुआ तो किसे नजर आया? कलाम मुकद्दस में यूहन्ना 20 बाब उसकी पहली आयत में खुदावंद यीशु मसीह इतवार हफ्ते के पहले दिन, यानी इतवार, हफ्ते का पहला दिन कौन सा बनता है? जोर से बताएं। इतवार। यानी हफ्ते से दिन गिनना शुरू होते हैं। हफ्ता पहला दिन 7वां दिन, फिर आगे इतवार, फिर पीर, मंगल, इस दिन चलते जाते हैं। तो क्या लिखा है? हफ्ते के पहले दिन मरियम मगदलीनी ऐसे तड़के कि अभी अंधेरा ही था,
कब्र पर आई और पत्थर को कब्र से हटा हुआ देखा। ये नहीं हम देखते हैं कलाम मुकद्दस में गवाही मिलती है कि मरियम मगदलीनी सुबह सवेरे, तड़का क्या था, सुबह सवेरे जब कब्र पर आई तो उसने क्या देखा कि पत्थर कब्र से क्या हटा हुआ। और वो किस दिन आई बताएं जोर से, इतवार के दिन। मरकज रसूल क्या फरमाता है, इतवार के दिन खुदावंद यीशु से जिंदा हुआ और सबसे पहले किसे नजर आया, मरियम मगदलीनी को। कहां लिखा है मरकज 16 बाब और उसकी 19वीं आयत में कि हफ्ते के पहले रोज, हर जगह पर आपको हफ्ता पहला आएगा तो उसके अगला दिन कौन सा बनेगा, इतवार। हफ्ते के पहले दिन इतवार को सुबह सवेरे जब वो जी उठा तो सबसे पहले मरियम मगदलीनी को नजर आया। फिर उसके बाद हम देखते हैं कलाम मुकद्दस में लूका 20 बाब और उसकी 19-22 आयत। लूका 20 बाब उसकी 19-22 आयत में कि खुदावंद यीशु मसीह जब जी उठे तो शागिर्दों के पास गए, क्योंकि वो यहूदियों के डर से एक कमरे में बंद थे। उन्हें खौफ था कि खुदावंद यीशु को मसलूब कर दिया, अब हम कौन बचाएगा हमें, हमें भी कहीं वो मसलूब ना करते, डर के बारे कमरे में रहते थे। हफ्ते के पहले दिन क्या लिखा है, हफ्ते के पहले दिन इतवार को खुदावंद यीशु मसीह उनके दरमियान में मौजूद हुए और उनकी सलामती चाहिए। जोरदार नारा हालेलुया। अब तुम्हें डरने की जरूरत नहीं, मैं जिंदा हो गया, मैं तुम्हारे साथ अपना रूह फूंका और उनकी सलामती चाहिए और वहां से वो चले गए। तोमा रसूल मौजूद नहीं था। जब तोमा रसूल आया तो उन्होंने कहा कि अपने खुदावंद को देखा है वो जिस्म में, हम ऐसा सुने कलाम किया, कहता मैं नहीं मानता जब तक मैं अपनी उंगली को उसके हाथों में जहां कील लगे थे वहां सुराख में डालकर और पसली जहां पर भाला लगा डालकर नहीं देख सकता, मैं यकीन नहीं करूंगा। फिर चौथी बार अगले हफ्ते क्या लिखा है, हफ्ते के पहले दिन इतवार को खुदावंद यीशु मसीह दोबारा अपने शागिर्दों को नजर आए और तोमा को देखकर कहा कि बेइत्तेकाद ना हो, आ और मेरे हाथ की हथेली देख और अपना उंगली डालकर चेक कर, मेरे जहां पसली में देख। तो क्या लिखा है कि जैसे खुदावंद ने उसे कहा आप मेरी तरफ, वो कांपते हुए डरते हुए यीशु के कदमों में गिर पड़ा और पुकार कर कहा ऐ मेरे खुदा, ऐ मेरे खुदा, यानी तू ही मेरा खालिक है, तू ही मेरा मालिक है और तू ही मेरा बचाने वाला। जोरदार नारा हालेलुया। तूने मुझे देख कर ईमान लाया, मुझे देख कर ईमान। तोमा कितना अर्सा मैं तुम्हारे साथ 3 साल रहा, आज भी तूने मेरा यकीन नहीं किया, मुझे देख कर यकीन किया है। देख वो लोग मुबारक हैं, वो लोग मुबारक हैं जिन्होंने मुझे नहीं देखा और मुझ पर ईमान रखते हैं। हालेलुया। आप खुदा के मुबारक लोग हैं, खुदा के मुबारक लोगों के लिए जोरदार ताली। हालेलुया। शागिर्दों से भी ज्यादा आपको लक़ब दिया गया कि आप उसके क्या है, मुबारक लोग हैं। उसके बाद 5वीं दलील में आपको कलाम मुकद्दस में से दूंगा कि रूह कुद्दस किस दिन बताया नाज़िल हुआ। रूह कुद्दस इतवार के रोज, कि जब कलीसिया के घर में 120 के तखमीनन तादाद इतवार के रोज दुआ कर रहे थे। यहूदियों की ईद पेंतिकोस्त, यानी वो उस दिन 50वां दिन था, फसल की कटाई की ईद मना रहे थे। इस डिटेल में जानकारी को बहुत दफा मैंने बताया। तो उस दिन उनकी ईद थी, इसे ईद पेंतिकोस्त 50वां रोज। खुदावंद यीशु मसीह आसमानों पर जाने के बाद 10 दिन बाद 40 दिन जमीन पर वो शागिर्दों के साथ रहे, उनके साथ उठे बैठे और खाना खाए। फिर 40 रोज के बाद वो आसमान पर चले गए और 50वें रोज राइट आफ्टर 10 डेज 10 दिन के बाद ईद पेंतिकोस्त के रोज उन पर रूह कुद्दस नाज़िल किया। जोरदार नारा हालेलुया। अमाल की किताब उसका 2 बाब और उसकी पहली 4 आयत में वाज़ेह तौर पर जिक्र है कि इतवार के रोज चौथे जो ईद पेंतिकोस्त था, उसने अपने शागिर्दों पर पाक रूह को नाज़िल किया और वो रूह कुद्दस से भर गए और वो तरह तरह की ज़बानें बोलने लगे। उसके बाद हम देखते हैं
کہ جو ابتدائی کلیسیاں تھیں پترس کے دور میں، پالوس رسول کے دور میں، ابتدائی کلیسیاں جو تھا وہ اتوار کو عبادت کرتی تھی. نمبر 1 اتوار کو عبادت کرتی. نمبر 2 خرائط کا شکر گزاری دینے کا کام بھی اتوار ہی کو کرتے. میں گھر میں بیٹھا تھا وزٹ کے لیے، تو ان کے گھر میں 7 ڈے کا ایک پاسٹر ینگ تھا، 30-32 سال کا بیٹھا ہوا تھا. تو اس شخص نے بولا کہ پاسٹر صاحب بھی بدھ کو ہمارے گھر میں وزٹ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، میں بھی ان سے ملوں گا. آیا، بیٹھے، بڑے عزت سے بٹھایا، سوال کر دیا، پاسٹر صاحب سبت کا کیا مطلب ہے؟ میں کہ بیٹا عبرانی میں شبت کہتے ہیں، شین دیتے، اور اردو میں سبت ترجمہ. سبت کا مطلب ہے 7واں دن. 7واں دن کون سا بنتا ہے جی؟ میں نے کہا 7واں دن ہفتہ بنتا ہے. تو ہفتے کے دن کو کیا فوقیت دی گئی کہ تو سبت کا دن پاک رکھنا اور اس میں کسی کو کام نہ کرنا، اس دن کیا کرنا؟ عبادت کرنا. تو آپ لوگ سبت کو کیوں نہیں عبادت کرتے؟ آپ دعا کو کیوں کرتے ہیں؟ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ پاسٹر نے سوال کیا کہ جو حکم ہے وہ کون سے دن عبادت کا؟ زور سے بتائیں بھی، آپ کو کچھ بولنا. 7واں دن سبت کا دن حکم آیا موسیٰ کی شریعت، 7واں دن میری عبادت کرو اور 7ویں دن آرام کرو، کوئی کام نہ کرو. آپ لوگ جو مسیحی ہو سارے، یہ اتوار کو کیوں عبادت کرتے ہو؟ سبت تو 7واں دن بنتا ہے، اتوار تو آگے پہلا دن بنتا ہے. میں کہا بیٹا جتنی تیری عمر ہے اس سے زیادہ میری منادی کی خدمت ہے. ہاللیلویا. میں نے کہا کیا کبھی پڑھا نہیں ہے تو نے؟ سبت کا دن یہودیوں کے لیے تھا. سبت کا دن کن کے لیے تھا؟ یہودیوں کے لیے. خدا یسوع مسیح کے شاگرد کون تھے؟ یہودی تھے. جب خدا یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا تو انہوں نے سبت کس کو کہا؟ اتوار کو، کہ دنیا کا شافی، دنیا کا نجات دہندہ اتوار کو جی اٹھا ہے. اسی لیے ہفتے سے زیادہ اہمیت کس کی ہے؟ اتوار کی. زوردار نعرہ ہاللیلویا. بیٹا ابتدائی کلیسیاں اتوار کو عبادت کرتی تھی. جو مسیحی تھے، جن یہودیوں نے مسیح کو نجات دہندہ قبول کر لیا تھا، 9 مرید یہودی کہتے تھے، اور وہ اتوار کو، ہفتے کو نہیں، اتوار کو عبادت کرتے تھے. کہاں لکھا؟ میں نے تو آج تک نہیں پڑھا. میں نے کہا ہر کوئی اپنے عقیدے پر ڈٹا ہوا ہے، اس سے آگے ٹس مس ہونا چاہتا ہے نہیں. ایک آیت لے کر بیٹھ گئے، جب اسے کہا کالا ہی کالا، کیا کالا کیوں؟ وجہ تو سبب یہ وجہ تو کیوں کرسچن باقی جو مسیح ہو گئے اتوار. تو میں نے کہا کہ میں جب حوالہ بنا تو میرا منہ دیکھ کر میں تو کبھی پڑھے نہیں. تو میں کہ پھر بیٹا تو پھر اپنے عقیدے تو ہٹ جائے گا، پھر تو بھی اتوار میں بات کرے گا. لیکن اس نے مان لیا کہ واقعی ہی مسیحوں کا سبت کون سا؟ اتوار کا. زوردار نعرہ ہاللیلویا. بعد میں کچھ پاسٹروں کو ملا، کہنے لگا یار وہ واقعی کہتے ہیں پاسٹر بشیر اپنے تعریف نہیں کر رہا یار، میں نے سوال تو بڑا ٹیڑھا کیا تھا لیکن اس نے مجھے صحیح جواب دیا اور میں بھی ہل گیا کہ واقعی ابتدائی کلیسیاں کیا کرتی تھی؟ اتوار کو. جتنے یہودی مسیحی ہو گئے تو غور سے سنو، ابھی بھی سیونتھ ڈے والے، یہوہ وٹنس والے، وہ ہفتے ہی کو عبادت کرتے ہیں. لیکن اسی حکم کو مانتے ہیں. اگر دنیا کے حکم کو مانتی، ہم لوگ اس حکم کو مانتے ہیں کہ ہمارا سبت کون سا ہے؟ اتوار ہے، ہفتے کا پہلا دن. ہاللیلویا. اب دیکھیں حوالہ اور بتائیں جا کر لوگوں کو. امال 20 باب اور اس کی 7ویں آیت میں، امال 20 7 میں آیا ہفتے کے پہلے دن. کون سا دن ہوتا ہے ہفتے کا پہلا دن؟ اتوار. ہفتے کے پہلے دن جب ہم روٹی توڑنے کے لیے جمع ہوئے تو پالوس نے دوسرے دن روانہ ہونے کا ارادہ کرتے ہوئے ان سب سے باتیں کی اور آدھی رات تک ان سے کلام کرتا رہا. ابتدائی کلیسیاں شاگردوں نے اور جنہوں نے مسیح کو نجات دہندہ قبول کیا، انہوں نے کس دن اتوار کی بات کرنی شروع کی؟ بتائیں. اتوار. روٹی توڑنے کے لیے، یعنی شاعر پانی اتوار کو دیتے اور اتوار کو وہ کلام بھی کرتے. اور کتنی دیر تک کرتا رہا؟ آدھی رات تک کلام کرتا رہا. زوردار نعرہ ہاللیلویا. کوئی کہا نا ریسیپی. آج وہ دور ہے کہ لوگ کلام کی سچائی کو سننا نہیں چاہتے. نچٹا پٹور میں جاؤ، نچٹاؤ، 2 گھنٹے پرستار کو دلاؤ، 5 صاحب جی ذرا 20 منٹ 10 منٹ کلام کریں جی، لوگ ٹائم بول رہا ہو. یار جو افضل درجہ دے کس کو دیا؟ زور سے بتائیں.
कलाम मुकद्दस। हालेलुया। तो इसको तुम कहते हो 10 मिनट और परस्तार को कहते हो सारी रात भी नचो तो पैसे देंगे। एक मौलवी ने कहा, मौलवी की फीस 5000 ਤੇ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਰਹੀ 5 ਲੱਖ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਬਸ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਨੋਟ ਸੁੱਟਦੇ। ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਤੇ ਪਰਸਨ ਸੁਪਰ ਲੋਕਾਂ ਕੰਮ ਤੇ ਜਨਾ ਹਿਸਾਬ ਲਾ ਕੇ ਕਲਾਮ ਕਰਿਆ ਉਹ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਓ ही ना। यानी आज दुनिया खुदा के कलाम को जो है वो इजी लेते हैं, सुनना ही नहीं चाहते, बस एंजॉयमेंट हर काम में ढूंढते हैं। तो वो कितने आधी रात तक कलाम करता रहा और लोग बंद कर पाते रहे, जोरदार नारा हालेलुया। फिर क्या है, इतवार को बोलता खैरात करो। क्या मतलब कि जो तुम्हारी शुक्रगुजारियां हैं, पौलुस ने हुक्म दिया, जो तुम्हारी शुक्रगुजारियां हैं वो इतवार को जमा करा दिया करो, ताकि जब मैं आऊं या कोई और आए इबादत के लिए तो फिर लोगों से चंदा ना मांगते फिर कभी खादम को जरूरत है या हेड ऑफिस में चंदा पहुंचाना जो नौमृत यहूदी है उनकी जरूरतों के लिए, तो हफ्ते के पहले दिन इतवार ही को जमा कर लिया करो। पहला करंथियों 16 बाब और उसकी पहली 6 या 1 तो आयत पढ़ता हूं। अब उस चंदे की बाबत जो मुकद्दसों के लिए मुकर्रर किया, जैसे मैंने गलतिया के कलीसिया को हुक्म दिया है, तुम भी करो। हफ्ते के पहले दिन हर शख्स अपनी आमदनी के मुआफिक अपने पास रखे। यानी हफ्ते का पहला दिन कौन सा बन गया? इतवार। अब किस तरफ जा रहे हैं? खुदावंद यीशु का दिन कौन सा आने का होगा? इतवार। उसके बाद हम देखें कलाम मुकद्दस में से कि ये दिन जो है खुदावंद का पाक कलाम 6 तारीख बताता है कि ये रोज़े अजीम जो है यही महशर का, क़यामत का, यौमुल क़यामत, जैसे रेज़रेक्शन, कई नाम दिए गए। इंग्लिश में रेज़रेक्शन कहा गया, अरबी में महशर कहा गया, या क़यामत मसीह कहा गया। ये नहीं, वो तो नहीं मानते क़यामत मसीह को, वो तो में झूठा, लेकिन वो क़यामत सब मानते हैं। क़यामत का रोज, महशर का रोज, रेज़रेक्शन डे, इस दिन को दुनिया की तमाम कौमें मानती हैं कि इस दिन इस दुनिया में खुदा का तख्त लगेगा और वो गुनाहगारों की, दुनिया के बदकार जितने भी हैं उन सब का क्या करेगा? इंसाफ, और गुनाहगारों को जहन्नम में फेंकेगा। इस दिन को क्या कहा गया? खुदावंद का रोज़े अजीम। अभी मैंने आपसे पढ़ा आपके सामने सफनिया पहला बाब और उसकी 14वीं आयत में, खुदावंद का रोज़े अजीम करीब है, नजदीक आ गया है, आओ आन पहुंचा, सुनो खुदावंद के दिन का शोर। सफनिया नबी फरमा रहा है बनी इंसान को खुदावंद के दिन का, खुदावंद का दिन चला आ रहा है, और वो दिन किसका है? खुदावंद यीशु का। और वो क्या होगा? उस दिन बड़ा शोर बरपा होगा, और बड़े शोर के साथ जब बिजली चमकती है वो इस दुनिया में दुनिया का इंसाफ करने के लिए आएगा। जोरदार नारा हालेलुया। अब हमने कलाम मुकद्दस में से जाना कि ये दिन देखेंगे, क्योंकि मैं सॉरी करता हूँ, शायर हज़रात जो है वो अपने दिल के जज्बात बयान करते हैं, कलाम से लाइल्मी, कलाम से वाकिफियत नहीं है। कलाम क्या है, शायरी क्या है, कम से कम खुदा के खादम से पूछ लेना चाहिए कि हम गलत तालीम लोगों को तो नहीं दे रहे। अब क्या लिखा है? ये दिन खुदावंद का रोज़े अजीम है, सफनिया पहले से चला आ रहा है, शोर का दिन होगा। क्या लिखा है इसमें? उस दिन क्या होगा? इतवार के रोज जबरदस्त आदमी फूट फूट कर रोएगा। ये बाइबल में लिखा, मैं आपको सफनिया नबी का नज़ारे बता रहा हूँ कि वो फरमाता है कि जिस दिन खुदावंद का रोज आएगा वो दिन कौन सा होगा? इतवार। और कौन आएगा? खुदावंद किसे क्या कहे? यीशु को। हालेलुया। वो जब इस दुनिया में आएगा तो क्या लिखा? जबरदस्त आदमी फूट फूट कर रोएगा। ये जो लोग अपने आप को समझते, अपने अकीदे में मजबूत है, जो कुछ है हम भी हमें जबरदस्त अपने आप को समझते हैं, मुनादी करते हैं, उस दिन वो फिर आंखें बल बल कर फूट फूट कर जब वो खतरनाक होकर आएगा उस दिन, तो क्या होगा? रोएंगे। वो दिन कहर का दिन होगा। असी कहते यीशु जल्दा जल्दा, लेकिन पता तो नहीं को दिन होना की है, लोगों ने बनना की उस दिन। क्या लिखा है? जबरदस्त आदमी फूट फूट कर रोएगा। वो दिन कहर का दिन, दुख और रंज का दिन, वीरानी और खराबी का दिन, तारीकी और उदासी का दिन, और तारीकी का दिन। मैं खुदा को माफ करे।
यीशु ने फरमाया दुआ करो उस वक्त औरतें दूध बच्चों को ना पिलाती हो, औरतें हामला ना हो। इतना वो दिन गजबनाक होगा, शोर होगा, हर तरफ चीखो पुकार होगी। असि कहना जी मिलना देंगे यार, हाथों के शायर कलाम पढ़ते लोग, कलाम पढ़ो तो सही, कलाम क्या कह रहा है। वो दिन कैसा होगा? खराबी का दिन होगा, तबाही और बर्बादी का दिन होगा। जबरदस्त फूट फूट कर रोएंगे, उन्हें कहीं पनाह नहीं मिलेगी। खुदावंद का बंदा यूएल नबी फरमाता है, अभी तिलावत की गई यूएल 2 बाब उसकी पहले 2 आयत, खुदावंद का दिन चला आता है, जुल्मत और तारीकी का दिन, जुल्मत और स्याही का दिन। इस दिन क्या होगा? गौर से सुनो। दूसरा पत्रस 3:10 में लिखा है, उस दिन आसमान बड़े शोर और गुल के साथ बर्पा हो और अजरामे फलक हरारत की शिद्दत से पिघल जाएंगे, जमीन और उस पर के काम जो है वो जल जाएंगे। और हर एक आंख, मुकाशबा पहला बाब कभी तलावत की गई साथ के, हर आंख जिन्होंने उसे छेदा है, हर एक आंख उसको देखेगी। वो पीटेंगे अपने आप को, पहाड़ टल जाएंगे, जमीन पिघल जाएगी, अजरामे फलक चांद सितारे पिघल पिघल के नीचे गिरेंगे, आसमान खत्म हो जाएगा, जमीन खत्म हो जाएगी। बताओ खुशी का दिन है? बताओ है भाई दादा? है खुशी का दिन? भाई मातम का दिन है। मातम करेगी दुनिया अपने आप को, पहाड़ों को सिर्फ ईमानदारों के लिए होगा कि वो मुड़कर बातों में इसका इस्तेमाल करेंगे। जोरदार नारा हालेलुया, एक बार फिर हालेलुया। जिन्होंने यीशु को निजात देना कबूल किया है और जो उसके दिन सब के द्वार को मानते हैं, खुदावंद यकीन है जब वो आएगा उनका इस्तेमाल करेंगे। बाकी समाप्त दुनिया के बारे में मैंने आपको पढ़ के बता दिया। कहर का दिन होगा, खराबी का दिन होगा, बर्बादी का दिन होगा, जुल्मत और अंधेरे और सही का दिन होगा और लोग छाती पीटेंगे। अभी हमने कलाम मुकद्दस में से देखा कि ये दिन कौन सा है। अब हम आते हैं वक्त क्या होगा, घड़ी क्या होगी। ये बात क्लियर हो गई कि नहीं? मुझे बताएं, बात समझ में आई कि खुदावंद यीशु मसीह किस दिन इस दुनिया का हिसाब करने के? जोर से बताएं, आपकी तालियों में दुआ। और कौन आएगा? आमीन, खुदावंद यीशु। अब आपने इस कलाम का यकीन कर लिया कि खुदावंद का रोज़े अजीम कौन सा दिन बनता है? खुदावंद यीशु का वो दिन इतवार के दिन मुर्दों में से जी उठा, इतवार बनता है। और उस दिन वो दुनिया की अदालत करने के लिए इस दुनिया में आएगा। और जब वो आएगा, अब देखना पोजीशन मैंने बता दी, अमर का, स्याह का, तरीकी का, यानी कुछ नजर नहीं आएगा दुनिया में। और कैसे वो नजर आएगा? अब देखिए वक्त क्या होगा। मैंने अभी आपको बताया दोपहर का वक्त, दोपहर के 3 बजे, जैसे शिखर दोपहर 3 बजे वो आएगा। और जब वो आएगा तो फिर क्या होगा? फिर जहां जहां रोशनी है वो जगह बिल्कुल तारीख अंधेरा हो जाएगा। जिन मुल्कों में अंधेरा होगा, घड़ियां वहीं पर रुक जाएंगी कि जब तक उसकी आमद नहीं होती, घड़ियां आगे नहीं बढ़ेंगी। वहीं पर वो काली जो रात है उनकी, क्योंकि सारे मुल्कों में तो उजाला नहीं है, किसी मुल्क में 12 बजे, किसी में 10, किसी में रात, किसी में, और मैं आपको 3 बजे का टाइम बता रहा हूँ। तो ये क्या होगा? खुदा के हुक्म से घड़ियां रुक जाएगी, टाइम उधर रुक जाएगा। जैसी जैसी उनकी हालत है वैसी वैसी वहीं के दिन और रात उनके नजर आएंगे, वैसे के वैसे पड़े रहेंगे। और फिर जब दोपहर के 3 बजे के पूरी दुनिया में क्या ऊपर अंधेरा हो जाएगा। और फिर जिस तरह पूरब से पश्चिम बिजली चमकती है, ज़ाहिर जब अंधेरा होगा तो आसमान पर, जब पूरी दुनिया में जब अंधेरा होगा, आसमान पर जब बिजली कड़केगी तो अमेरिका वालों को भी नजर आएगा। आसमान तो एक ही है जो हमें नजर आ रहा है, अमेरिका वालों को भी, इंग्लैंड, सबको जो है वो बिजली कड़क नजर आएगी, चमक नजर आएगी। और वो बादलों पे सवार सफेद घोड़े पे बैठा हुआ, माथे पे सेहरा नहीं, कलामे खुदा की पट्टी सफेद लिखी है, माथे पे कलामे खुदा लिखा होगा, और हाथ में मुंह में दो तलवार दुनिया को साफ करने के लिए आएगी। हालेलुया। अब आप इसकी दलील चाहेंगे कि पास्टर साहब आप किस तरह दावे से कह सकते 3 बजे का वक्त होगा। अब चले अंजील मुकद्दस में से हम देखते हैं लूका 23 बाब और उसकी 24 से लेकर 44 से लेकर 45 आए। खुदावंद यीशु की सलीब पर नजर करें। जब खुदावंद यीशु ने सलीब पर जान दी
تو اس وقت کیا ٹائم تھا؟ زور سے بتائیں. تیسرا پہر. کتنا بنتا ہے؟ گھڑیاں تو 3 ہے. تیسرا پہر کسے کہا گیا؟ 3 بجے. پھر غور کریں کہ جب خدا یسوع مسیح نے صلیب پر جان دی تو کتنے بجے تھے اس وقت؟ 3 بجے تھے. اور کیا منظر ہوا؟ پورے ملک فلسطین میں اندھیرا چھا گیا اور آس پاس کے جتنے ملک تھے خاص کر مصر کے لوگ گھروں سے باہر نکل آئے, شمع جلانے لگے کہ یہ 3 بجے کیا منظر ہو گیا ہے. ابھی 3 بجے, گھڑیاں 3 بجا رہی ہے اور پوری دنیا میں کیا ہو گیا؟ اندھیرا ہو گیا. اب بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے جب جان دی 3 بجے تو پوری دنیا میں اندھیرا ہو گیا. اب جب وہ آئے گا تو اس نے کہا کہ جب پورب سے پچھم تک بجلی چمکے گی اور اگر یہاں پر جو ہے روشنی ہوگی, کسی ملک میں اگر آیا اندھیرا تو اس میں بجلی چمکتے جس میں اندر روشنی ہوگی وہاں سے کیسے نظر آئے گا؟ تو اس کا مطلب ہے کہ دوپہر کے 3 بجے جہاں جہاں اجالا اندھیرا اور جہاں پر وہ اندھیرا گھڑیاں رک جائے گی اور پھر پورب سے پچھم میں بجلی چمکتی ہے, اس میں یسوع کو دیکھیں گے اور وہ اس دنیا میں آئے گا. زوردار ہاللویا. تو وقت کون سا ہوگا؟ زور سے بتائیں. دوپہر 3 بجے. اب یہ میں انسانی عقل سے نہیں کہہ رہا, میں نے بائبل میں سے جو چیز سیکھی پاک روح کی ہدایت سے کہ اگر اس کی موت پہ 3 بجے پورے ملک فلسطین میں, مصر میں, آس پاس کے ملکوں میں اندھیرا ہو سکتا ہے تو اس کی آمد کے وقت کیوں نہیں اندھیرا ہوگا؟ تاکہ اندھیرا ہو, بادل جو ہے وہ ایک دم اندھیرے میں آ جائیں تاکہ جب بجلی سے چمکتی ہے وہ چمک سے پوری دنیا میں کیا ہو؟ روشنی اور لوگ اس کو دیکھ سکیں. اب آگے تیسری چیز, خداوند یسوع مسیح نے یہ راز میں کیوں رکھا؟ وہ ہستی جس نے دعویٰ کیا یوحنا 10 باب اس کی 30ویں آیت میں کہ میں اور باپ ایک ہیں. زوردار ہاللویا. اور زمین و آسمان کا کل اختیار کس کے پاس ہے؟ میرے پاس. باپ کسی کی عدالت نہیں کرتا, عدالت کا اس نے کس کو دیا ہے اختیار؟ بیٹے کو. زوردار ہاللویا. تو پھر یہ عقل میری سمجھ میں نہیں آ نہیں سکتی کہ اس کا نام پتا ہو کہ میں نے کون سے دن جانا. میں اور باپ ایک ہیں, اختیار میرے پاس, عدالت میں نہیں کرنی. تو کہا یہ ممکن ہے کہ یسوع کو نام پتا ہو کہ میں نے کون سے دن اور کون سی گھڑی جانا ہے؟ پتا ہے. آخر اس پردہ پوشی کی راز کی وجہ کیا ہے؟ آپ غور سے سنیں, آپ سنیں گے تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ روح نے کس طرح ہدایت کی کہ کیوں اس نے راز کو چھپا کر رکھا. پہلی دلیل, اگر خداوند یسوع سے شاگردوں کو بتا دیتے اتوار کا دن ہوگا, دوپہر کے 3 بجے ہوں گے, فلانا سن ہوگا, اس وقت میں آؤں گا, تو کیا خیال ہے آپ کا؟ جب لوگوں کو پتہ چل جائے گا وہ ہوئے کیڑے سانے سے ہونے ہونا, تو کیا کسی کو قیامت کا ڈر ہوگا؟ کیا کسی کو موت کا ڈر ہوگا؟ کیا کسی کو گناہ کا ڈر ہوگا؟ وہ مزے کرو, آلیوں نے کرو, اور کتنے صدیاں بعد ہونے مزے کرو کی تو والی لوڑ کی ہونے جوانی کے ساتھ بن کے بیٹھ یہ بات نہیں بن. دلیل دل کو لگتی ہے کہ لگتی؟ اگر وہ دن اور گھڑی بتا دیتے, سن بھی بتا دے چلو, تو کیا لوگ خدا کی طرف رجوع لاتے؟ ان کو پتا کہ فلانے نے یسوع نے آنا ہے. ہری تو سارے بولتے ہوئے بس آیا مطلب ابھی 2000 سال نہیں ہوئے, تو 2000 سال کے بعد بھی مطلب اور کتنا ٹائم لگ جائے گا ساری زندگی کے لیے 70 یا 60 کھاؤ پیو مزے کرو کی تو کرنے کی ضرورت ہے. نہ کسی نے گناہ تو ڈرنا, نہ کسی موت, نہ کسی سزا, کیونکہ ان کو پتہ چل جانا تھا کہ قیامت کا انصاف کا دن کون سا دن ہے. نمبر 2, خداوند یسوع مسیح نے کیوں اس راز کو چھپایا؟ ایک شخص خداوند یسوع مسیح کے پاس آیا, کہا ربی, کیا کہا؟ اے نیک استاد. خداوند سے کیا محبت ہوا کہ کہا سجدہ کیا, اے نیک استاد, سان بادشاہ میں کس طرح داخل ہو. تو خداوند سے کیا کہا؟ تو مجھے نیک کیوں کہا ہے؟ پھر غور سے سنیں, ایک شخص خداوند یسوع مسیح کے پاس سجدہ کیا کہ میں اس بات کی بات ہے, پہلے کہا اے نیک استاد. تو خداوند نے کیا کہا؟ تو نے مجھے کیوں نیک کہا ہے؟ ایک نیک, صرف ایک ہی نیک ہے اور وہ کیا ہے؟ میرا باپ. اب آپ سے سوال کیا یسوع نیک نہیں ہے؟ اگر خداوند یسوع مسیح نیک نہیں ہے تو اس کے فیض پر ہم کیسے نیک بن سکتے ہیں؟ سوچو, سوچنے کا مقام ہے یا کہ نہیں بتائیں, ہے یہ کہ نہیں؟ کیوں خداوند یسوع مسیح اگر مجھے کیوں نیک کہتا ہے؟ نیک تو ایک ہی میرا باپ ہے.
اس لیے کہ خداوند یسوع مسیح اپنے باپ کی، اپنے بھیجنے والے کی بڑائی اور عزت چاہتے تھے. زوردار نعرہ ہاللیلویہ. ایک بار زور سے مارو تالیاں. خداوند یسوع اپنی عزت نہیں چاہتے. اس کو پتا میں تو ہوں ہی دیکھ. اس کو پتا ہے کہ آگے میری تعریف کے پاس یہ میں تے آوا تے اوڈی بھی تعریف کرتے یا جب میں کلام کروں گی تعریف کرتے میری کیوں کرتے. اس نے اپنے باپ کی جس نے بھیجا ہے، جس کے نام کو جلال دینے اس دنیا میں آیا، اس کی عزت چاہیے نہ کہ اپنی عزت. اور کس کو بلند درجہ دیا؟ باپ کو. زوردار نعرہ ہاللیلویہ. جو بیٹا تابعدار ہے وہی کیا کرتا ہے؟ سرفرازی پاتا ہے. اور اسی تابعداری کی وجہ سے وہ نام بخشے سب نام مسالہ یسوع اور باپ نے دائری طرف اس کے تخت میں جگہ دی. زوردار نعرہ ہاللیلویہ. یہ ہے وفاداری اور تابعداری. بیٹے نے تابعداری اور وفاداری دکھائی. اپنی اپنے کو دیکھ نہیں کہا کہ میرے باپ کو دیکھ لو. تو چیز کو ذہن میں رکھیں کہ اگر خداوند یسوع مسیح اس راز کے بارے میں، دن اور تاریخ کے بارے میں بتا دیتے تو سمجھ لو کہ دنیا سے موت کا، ڈر کا، خوف کا، ہر طرح کی غلامی کا، گناہ کی ہر قسم کی جو ہے وہ ڈر و خوف جاتوں کو پتہ اتنے دن میرے ہیں، میرے چلا جانا، پھر آگے آ جانا، بڑا لمبا سفر ہے. آخر میں ایک آپ کو مثال سمجھاؤں گا. شیطان نے، ابلیس نے اپنے چیلوں کو اکٹھا کیا. اس کہانی پر غور کرنا سے کلام کی سمجھ لگ جائے گا. ابلیس نے اپنے چیلوں کو اکٹھا کیا. ابلیس اپنے شیطان نے کہنے لگا یار دنیا خدا دے بیٹے یسوع دے خدا دے بڑے قریب جا رہی، بڑی بیداری آ رہی ہے دنیا دے بڑے یسوع دے نعرے مار رہے ہیں. بڑے یار کچھ تو سوچو، کوئی منصوبہ بناؤ، گمراہی پھیلاؤ لوگوں. جب خدا یسوع تو دور ہو جائے، خدا تو دور ہو جائے. سارے چیلے کا ایک ایک میں سارے منصوبہ دسو. پہلا چیلا اٹھا، میرے آقا بڑا ودیا میرے کو منصوبہ ہے. میں جا کے قوم میں لوگوں نے کرا کر جا کے خدا ہے کوئی. جب خدا نہیں تو پھر چرچ جانا تے بات نہ کرتا فائدہ ہی کوئی نہیں. کھاؤ پیو موج کرو. کہتا نہیں یار تیری بات دل کو نہیں لگی. کہتا کیوں؟ کہتا کہ نہیں یار جب انسان چاہے کسی بھی مذہب کا ہے انسان آسمان کی طرف نظر اٹھاتا ہے تو کہتا ہے یار کوئی تو ہستی ہے کہ جس نے یہ آسمان کو تانا اور ٹکا نہیں سارے سے ہوتے. تو کوئی بھگوان کہتا ہے، کوئی خدا کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے. نہیں یہ منصوبہ فیل ہے، کوئی تیری گل کو نہیں مانے گا. دوسرا سر جی میرے پاس منصوبہ ہے. میں جا کر لوگوں سے کہوں گا نہ کوئی قیامت ہے، نہ کوئی جنت ہے، نہ کوئی سزا ہے. ایویں تریمہ کرتے پھرتے ہو، کلام پڑھتے ہو گئے، برادریاں نے پیچھے پچ پچ کے جاتے ہو گئے. نہ جنت ہے نہ کیا کچھ بھی نہیں ہے، کھاؤ پیو مزے کرو. نہیں یار تیری گل دل نہیں لگی. کیوں؟ جب انسان اس دنیا میں رہ کر انسانی قانون کو توڑتا ہے تو اس کو کیا ملتی ہے؟ سزا ملتی ہے. تو جب انسان گناہ کرے گا تو اس کو پتا ہے کہ گناہ کی سزا کیا ہے. بہت خدا مجھے سزا دے گا، تم پھر کامیاب نہیں ہو سکتے. لوگ پھر یہ گل نہیں بن کے کوئی آگے جنت جا کے نہیں ڈرن گے لوگ. تیسرا اٹھا اس نے کہا میرے آقا بڑا ودیا منصوبہ میرے ذہن سے. کیا منصوبہ ہے بھائی؟ میں لوگوں کے گھروں میں جاؤں گا، لوگوں کے کانوں میں جا کر کہوں گا یسوع نے بڑی دیر میں ہونا 2000 سال کا ہوں گے، آگے بڑا ٹائم لگنا. کھاؤ پیے مزے کرو گی پھر اسے توبہ کر دے. شیطان ہنس رہا بڑے زور سے، کہنے لگا تو دنیا ضرور تباہ گمراہ کر دے گا کہ لوگ ایسے آسر سے آگے بڑی دیر ہونے. اس کے آنے میں کیا ہے؟ دیر ہے. کھاؤ پیو مزے کرو، کیا اس باتیں کیا کرنے کا کچھ فائدہ نہیں تمہیں. تو ساری دنیا کو برباد کرے گا. آج بھی انسان دنیا کو گمراہ کر رہا ہے. کب آئے گا کس کو کوئی پتہ نہیں ہے، کس نے عدالت کرنی ہے. سب جو پوری دنیا 3/4 تقریباً دنیا اندھیرے میں. لیکن آج ہم نے بائبل کو کہتے ہیں خدا کی پاک کلام میں سے یہ سیکھا ہے کہ جب نوشتے، جب صحیفے گواہی دے رہے ہیں کہ خداوند کا روز چلا آ رہا ہے، یسوع کا دن چلا آ رہا ہے، اور بتایا کہ وہ دن کیسا ہے تاکہ لوگ ڈریں اور توبہ کر لیں کہ اڑ کر باتوں میں استقبال کرنے والے یہ نہ ہو کہ چھاتی پیٹے اور روئے اور پہاڑوں کے اوپر ٹوٹ پڑو، یا وہ نہیں جو پھر مائیں بچوں کو نہ سنبھالے
گرے ادھر ادھر موت کو ڈھونڈے، ایسے نہیں بننا۔ ابھی وقت ہے، یہ مت سوچے کہ پتہ نہیں وہ آج آ جائے، اور خاص طور پر یاد رکھو تمہار ذہن میں رکھنا، میں نہیں کہتا کہ ہفتے کو نہ ہو یا جمعے کو نہ، جتنی دعا کر جاگ کر دعا، جتنی دعا کرتے کرو، لیکن یاد رکھو کہ تمہار کو ضرور چل جائے۔ ہاللیلویا، اتوار کو ضرور خدا کو ملا، کیا پتہ اسی اتوار کو آ جائے، اور ہم پھر دنیا کے کاموں میں کھاتے پیتے شادی بھی ہمیں لگے رہے، اور اچانک وہ آن پڑے، اور پھر ہم بھی ان کے ساتھ راستوں کے ساتھ پیٹ میں آ جائیں۔ تو آج ہم نے خدا کی پاک روح سے ہدایت میں یہ سیکھا کہ یسوع کا دن بہت جلد ہے، آنے والا ہے، اور بڑا خوفناک دن ہے۔ اگر اس دن سے بچنا چاہتے ہو، اس کے ساتھ باتوں میں اڑ کر استقبال کرنا چاہتے ہو، توبہ کرو، نجات پاؤ، اور دعا بندگی میں لگے رہو۔ خدا جو ہے یقیناً آپ کو اپنی بات سے جگہ دے گا۔ خدا آپ سب کو بڑی برکت دے۔ بہت شکریہ۔